अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बिल आलमीन। क्लास का आगाज़ करते हैं। कल हमने स्टडी किया था जिन्स के मुताल्लिक। इसी टॉपिक से रिलेटेड थोड़ा हम नोट्स को भी देख लेते हैं, नोट्स का भी ओवरव्यू ले लेते हैं। पार्टिसिपेंट्स अभी कम है लेकिन मैं क्लास स्टार्ट कर रही हूँ। तो नोट्स जो मैंने ग्रुप में शेयर किए थे ये वही वाले नोट्स हैं और इसमें हम देख लेते हैं कि जिन्स क्या कहता है। यहाँ पे किसी ज़बान में एक लफ्ज़ मुज़क्कर बोला जाता है तो दूसरे मुअन्नस, यानी कि एक लफ्ज़ या तो मुज़क्कर होगा या मुअन्नस होगा। मसलन अंग्रेजी में बहरीजाज, शिप और चांद मून मुअन्नस और उर्दू में मुज़क्कर है। अब यहाँ पर जो इख्तिलाफ है एक सेकेंड, वो ज़बानों का इख्तिलाफ है। कोई भी इस्म किसी ज़बान में मुज़क्कर बोला जाता है और वही सेम इस्म किसी दूसरी ज़बान में मुअन्नस बोला जाता है। तो यहाँ पे मुख्तलिफ ज़बानों में उसके जिन्स के एतबार से इख्तिलाफ है। ये छोटी सी चीज़ है जो कि आपको हर ज़बान में मिलेगा, सिर्फ अरबिक के अंदर या उर्दू के अंदर नहीं बल्कि और भी ज़बानों के अंदर ये तमाम चीज़ें आपको इख्तिलाफात इस तरह के आपको मिलेंगे। बुक के अंदर कल जो मैंने प्रेजेंटेशन के थ्रू बताया था वो मैंने इजी करके आपको बताया था कि जिन्स को मुअन्नस की सूरत में 3 कैटेगराइज में डिवाइड किया हुआ है। एक थी हकीकी मुअन्नस थी और एक थी हमारे पास गैर हकीकी और फिर थी समाई मुअन्नस से समाई। ठीक, लेकिन यहाँ पे इसको थोड़ा सा अलग तरीके से बयान किया है। वो ये कि हकीकी को 2 चार्ट में डिफाइन किया है, 2 टेबल के अंदर मुज़क्कर और फिर उसके अपोजिट उसका मुअन्नस। ये हकीकी होते हैं जिसके सामने उसका कोई ना कोई मुज़क्कर मौजूद हो, वो हकीकी जिन्स कहलाते हैं। जैसे अबुन, उमुन, अखुन, उख्तुन, रजुलुन, इमरातुन। इमरात एक औरत को कहते हैं जबकि निसाउन जो है वो ज़्यादा औरतों के लिए आता है। प्लूरल के लिए, प्लूरल औरतों के लिए अगर हम वर्ड यूज़ करेंगे तो निसाउन आएगा, जबकि इमरातुन जो है वो सिंगुलर फेमिनाइन के लिए है। वलदुन लड़का, बिंतुन लड़की। ठीक है, बेटी के लिए भी आ सकता है, बेटी के लिए भी बिंतुन इसका वर्ड होता है, लेकिन उसके लिए जो बेटा होगा उसको हम इब्नुन कहेंगे फिर। ठीक, इब्नुन। इसी तरीके से तिफलुन और तिफलतुन ये भी आता है लड़का लड़की के लिए। ये अलग अलग नेम होते हैं, मीनिंग सेम होगी, ठीक है, नेम अलग अलग होगी। कल हमने देखा था बिंतुन जो है वो हम बेटी के लिए यूज कर रहे थे और इब्नुन बेटे के लिए, वो भी ठीक है, और लड़की के लिए भी बिंतुन इस्तेमाल हो सकता है। इबिलन कहते हैं ऊँट को, मेल ऊँट को, और नाक़तुन कहते हैं ऊँटनी को। ठीक है, सवाली की ऊँटनी के लिए भी 5 में नाक़तुन का वर्ड यूज हुआ है। फिर गैर हकीकी मुअन्नस में हमने देखा था कि अलामती कायम गोलता, अलामती में भी 3 कैटेगरीज थी। एक तो ये कि जिसमें गोलता आए, उस गोलता को कहते हैं ताय मरबूता। ठीक है, गोलता को कहते हैं ताय मरबूत, मरबूत हो जाने वाली, मिल जाने वाली। ठीक है, उसके साथ उस इस्म के साथ वो ता जो है वो मिलकर आती है अक्सर और बेशतर। उसके बाद अलिफ ममदूदा देखा था हमने, अलिफ और हमजा के ऊपर पेश, फिर अलिफ मकसूरा यानी कि या और या के ऊपर खड़ा जबर। फिर समाई होते हैं, समाई जिनको अहले अरब मुअन्नस बोलते हैं, और कुछ कांस्टेंट मुज़क्कर वर्ड्स होते हैं, इसमें होते हैं जो कि होते ही मुज़क्कर हैं, उनके मुकाबले में कोई मुअन्नस नहीं आता। ये चीज़ें हमने देखी थी। यहाँ पे तरतीब कुछ और है, प्रेजेंटेशन में तरतीब कुछ और थी। प्रेजेंटेशन में मैंने बहुत आराम से बहुत लाइट आपको समझाने की कोशिश की थी ताकि आप कंफ्यूज ना हो। दोनों तरीके ठीक हैं, जहाँ से आपको इजी लगे, जो मेथड आपको ठीक लगे आप उस तरीके से पढ़ सकते हैं। जबकि मैंने वहाँ पे बताया था कि तमाम अस्मा जब तक कि उनका मुअन्नस होना किसी वजह से साबित ना हो, तमाम के तमाम अस्मा क्या कहलाते हैं, मुज़क्कर कहलाते हैं। यही बात अभी नीचे आगे भी आएगी नोट्स में। यहाँ देखने पहले दूसरे पॉइंट, हकीकी जिन्स मुज़क्कर या मुअन्नस के मुताल्लिक दुनिया की किसी बात में कोई इख्तिलाफ नहीं है। मुज़क्कर मुअन्नस होते हैं हर ज़बान के अंदर, अरबी में हो, उर्दू में हो, फ्रेंच में हो, पर्शियन में हो, किसी भी ज़बान में मुज़क्कर होते हैं, कुछ अस्मा और क्या होते हैं, मुअन्नस होते हैं। लेकिन गैर हकीकी जिन्स के मुताल्लिक दुनिया के मुख्तलिफ ज़बानों में इख्तिलाफ है।
دنیا کے مختلف زبانوں میں اختلاف سے کیا مراد ہوا کہ کچھ اسما، جیسے میں نے شمسن کی اگزامپل دی تھی، شمس جو ہوتا ہے عربک کے اندر مؤنث ہوتا ہے، سورج کو اہل عرب مؤنث کنسیڈر کرتے ہیں، جبکہ اگر ہم اردو میں بات کریں تو ہماری نظر میں جو سورج ہوتا ہے وہ مذکر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے چاند بھی ہوتا ہے اور دوسرے بھی اسماء اس طریقے، نجم، تارا، یہ بھی اسی ہے. اچھا، اس چیپٹر کے آگے اس ٹاپک کے اینڈ میں کچھ ووکیبلری ہے، وہ ووکیبلری آپ کو ضرور یاد کرنی ہے، کیونکہ اگر وہ آپ یاد نہیں کریں گے تو آپ کو آگے جا کے کافی پرابلم ہوگی، کیونکہ آگے ہم پوری مرکبات ڈسکس کریں گے، تو ان مرکبات میں ہمارے پاس وہ میننگ ہونا، ہمیں یاد ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. ٹھیک ہے. اب غیر حقیقی جنس کے حوالے سے کچھ قواعد ہیں، اور وہ قواعد کیا ہیں یہ آپ دیکھ لیں. عربی زبان میں مذکر کی کوئی خاص علامت نہیں ہوتی، ہر غیر حقیقی اسم مذکر ہے جب تک کہ اس کا مؤنث ہونا ثابت نہ ہو. جیسے کہ میں نے کل بھی بتایا تھا کہ ہر اسم جو ہے وہ کیا ہے، مذکر ہے جب تک کہ اس کے مؤنث ہونا ثابت نہیں ہو. غیر حقیقی سے مراد کیا ہوئی کہ دیکھیں، حقیقی تو وہ ہے جیسے اب باپ ہے، باپ کا اپوزٹ ماں ہوگا یقیناً، تو اس کے ساتھ کیا آ رہا ہے، ایک اس کا پیئر آ رہا ہے، اور وہ پیئر کیا ہوگا، مؤنث ہوگا. لیکن یہ آ رہے ہیں حقیقی میں، حقیقی مؤنث میں آ رہے ہیں یہ تمام کے تمام اسما. ٹھیک ہے. تو اس لیے یہاں پہ لکھا ہے غیر حقیقی مؤنث. غیر حقیقی، ہر غیر حقیقی اسم مذکر ہے جب تک کہ اس کا مؤنث ہونا ثابت نہ ہو. تو یہ غیر حقیقی مذکر اسما ہے، ان کا مؤنث ہونا جب تک ثابت نہیں ہوگا جب تک یہ مذکر ہی رہیں گے. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا صفات کے حوالے سے، ہم نے دیکھا تھا صغیرۃ اور صغیرن. صغیرن ایک طرح کی صفت ہے. ٹھیک ہے. ہم اس کو مذکر ہے، یہ غیر حقیقی ہے، پہلی بات تو یہ، اور غیر حقیقی کیونکہ ہم ان کو صفات میں لے رہے ہیں تو اس کا جو مذکر ہے وہ صغیرن ہے، اور اس کا جو مؤنث ہے وہ صغیرۃ ہے. اسی طریقے سے اور ایگزامپلس بھی ہیں، جیسے عابدن، پھر عابدۃ. ٹھیک ہے. مسلمن، مسلمۃ، مومن، مومنۃ، یہ ساری کی ساری کیا ہے، مذکر ہے، اور پھر ان کا ہمارے سامنے مؤنث بھی آ رہا ہے، لیکن ہم ان کو غیر حقیقی کنسیڈر کر رہے ہیں، غیر حقیقی کنسیڈر کر رہے ہیں کیونکہ یہ صفات ہیں، ہم ان کو ایز اے صفات کنسیڈر کر رہے ہیں ابھی، تو اس لیے ہم ان کو کہہ رہے ہیں کہ یہ ساری کی ساری غیر حقیقی ہیں، اور ان کا مؤنث بھی کیونکہ علامتی طور پہ ہمارے سامنے آ رہا ہے، بولتا ہے اس کے اینڈ میں لگ رہی ہے، تو اس لیے یہ غیر حقیقی مؤنث بھی اور غیر حقیقی مذکر بھی ہیں. جبکہ کچھ مذکر ایسے ہوتے ہیں جن کے سامنے ہمیں ان کا مؤنث نہیں ملتا، جیسے کتاب، قلم، شجر، حجر. حجر کہتے ہیں پتھر کو. آپ گھر میں بیٹھ کے بھی کوئی سی بھی چیز اٹھا کے آپ اس کے بارے میں اس کی پریکٹس کر سکتے ہیں. جیسے کہ آپ نے قلم لے لیا گھر میں سے اٹھا کے، اور پھر دیکھا کہ قلم جو ہے یہ مذکر یا مؤنث ہے، تو آپ اس کے اوپر علامتیں اینڈ شامل کرنا شروع کریں گے مؤنث کی. کیا اس میں تاء مربوطہ آ رہی ہے؟ نہیں آ رہی. کیا اس میں الف ممدودہ آ رہا ہے؟ نہیں آ رہا. اور کیا اس میں الف مقصورہ آ رہا ہے؟ نہیں. پھر آپ دیکھیں گے کہ کیا اس کو اہل عرب مؤنث بولتے ہیں. تو اگر یہ تمام باتیں اس میں نہیں ہو، اور پھر اس کے اپوزٹ اس کا کوئی نیچرلی کوئی مؤنث نہیں مل رہا ہوگا آپ کو، تو اس کا مطلب یہ مذکر ہے. اسی طریقے سے آپ کوئی سا بھی اسم لے لیں اور پھر اس کے اوپر پریکٹس کر سکتے ہیں. ہم ساری اسما تو یہاں نہیں پڑھ سکیں گے، لیکن ہم پریکٹس کر سکتے ہیں گھر میں، کسی بھی چیز کو اٹھا کے اس کی عربک میننگ دیکھیں اور پھر اس کے اوپر یہ فارمولاز تمام اپلائی کر دیں. سب سے پہلے تو آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ اس کا نیچرلی کوئی اپوزٹ مؤنث پایا جا رہا ہے یا نہیں پایا جا رہا. اس کے بعد آپ کو یہ تمام کی تمام چیزیں دیکھنی ہے، کیا اس میں تاء مربوطہ ہے، اس میں الف ممدودہ ہے، کیا اس میں الف مقصورہ ہے، یا اس کو پھر اہل عرب. اچھا، یہ چیز ہمیں کیسے پتہ چلے گی کہ اس کو اہل عرب سمائی بولتے ہیں؟ یہ چیز ہمیں پتہ لگی کہ ڈکشنری سے. آپ ایک عربک ڈکشنری یا تو ڈاؤن لوڈ کر لیں PDF میں، یا تو پھر آپ کوئی پرچیز کر لیں، تو اس میں جب آپ کوئی بھی ورڈ دیکھیں گے تو وہ آپ کو بتا دے گا کہ یہ مؤنث ہے یا مذکر ہے. یہ مذکر مؤنث ڈکشنری سے آسانی پتہ لگ سکتا ہے. ٹھیک. اب ہم چلتے ہیں، یہ چیز بھی ہم نے کل دیکھی تھی، علامتی مؤنث میں بولتا آتا ہے. ٹھیک ہے. اور بولتا کی یہ ایگزامپل بھی ہے کہ آخر میں بولتا، اور یہی طریقہ
مونس بنانے کا بھی ہے، جیسے عابدن سے عابدتن، عالمن سے عالمتن، اور یہ سب. پھر آتے ہیں الف ممدودہ، الف حمزہ اور پیش، پھر الف مقصورہ. مؤنث سمائی، مؤنث سمائی کے 7 گروپ میں ہم نے ڈیوائڈ کیا تھا ان کو، ہواؤں کے نام، قبائل کے نام، یہ سب چیزیں. اچھا، اس کے بعد ہمارے پاس انسانی جسم اعضا. اس کے بعد یہ دیکھیں، یہ ایک مشق ہے چھوٹی سی، پیج نمبر 8 کے اوپر. یہ ایک ایکسرسائز ہے. اس ایکسرسائز میں سب سے پہلے تو آپ کو اس کی ووکیبلری یاد کرنی ہے. 3:30 پہ اینڈ ہوگی. وعلیکم السلام کرن باجی. 3:30 پہ اینڈ ہوگی. ٹھیک، تو سب سے پہلے تو آپ کو یہ ووکیبلری یاد کرنی ہے. اخن بھائی، اختن بہن، فاسقن بدکار، قبیحن برا یا بدصورت، دارن گھر. اچھا، جن کے آگے سین لگا ہوا ہے، سین کا مطلب سمائی. کل یہ ایک سوال پوچھا ہے، کل ہم نے دیکھا تھا بیتن، بیتن بھی گھر تھا، اور یہاں پہ دارن کے معنی بھی گھر تھے، لیکن دارن ہم نے دیکھا تھا کہ اس کے اوپر کوئی علامتیں نہیں لگنی. تو یہاں پہ میں نے کل ایک چھوٹی سی مسٹیک کر دی تھی. دارن جو ہے وہ سمائی ہے، یعنی کہ اہل عرب اس کو مؤنث بولتے ہیں. تو دارن کے معنی بھی گھر کے ہیں، لیکن یہ مؤنث کنسیڈر کیا جاتا ہے، اور بیتن کے معنی بھی گھر ہے، لیکن وہ مذکر کنسیڈر کیا جاتا ہے. تو یہاں پہ کل ایک چھوٹی سی مسٹیک ہوئی تھی، بہت معذرت اس کے لیے. کبیرن بڑا، ٹھیک ہے، صغیرن چھوٹا، اور اگر کبیرتن ہو جائے گا تو یہ بھی بڑا ہی ہوگا، لیکن مؤنث کے لیے اس طریقے سے صغیرتن ہو جائے گا تو یہ بھی چھوٹا ہوگا، مگر مؤنث کے لیے. ہذا، یہ، دس، انگلش میں ہم کہیں گے دس، ٹھیک ہے، لیکن مذکر کے لیے. اچھا، یہاں پہ میم لگا ہوا ہے. میم مطلب مبنی. میم کا مطلب ہے مبنی، سین کا مطلب ہے سمائی. مبنی ہم نے دیکھے تھے جو کہ تینوں حالتوں میں سیم رہتے ہیں، حالت رفع میں، حالت نصب میں، اور حالت جر میں. تینوں حالتوں میں وہ سیم کنڈیشن رہتی ہے ان کی. تو ہاذا مبنی ہے، ٹھیک ہے، ہاذی بھی مبنی ہے، لیکن یہ مؤنث کے لیے. اسی طریقے سے سکون ہے. سکون کہتے ہیں بازار کو. سکون کے آگے بھی سین لکھا ہوا ہے، اس کا مطلب یہ کیا ہے؟ سمائی ہے. جہنم، جہنم کیا کہ غیر بھی ہے اور غین بھی ہے اور سین بھی ہے. غین مطلب غیر منصرف. غیر منصرف مطلب کیا کہ یہ 2 شکلیں اختیار کرتا ہے، حالت رفع میں ایک، نصب اور جر میں ایک. اس کا اگر ہم گردان کریں تو جہنمو، جہنما، جہنما، اس طریقے سے گردان ہوگی. جہنمو، جہنما اور جہنما. اور یہ سمائی ہے. سمائی مطلب اہل عرب اس کو مؤنث کہتے ہیں. اس کو ہم نے دیکھا بھی تھا کل کلاس کے اندر، لاسٹ ٹاپک خود ڈیفائن. غین کا ریپیٹ کرتے ہیں. اوکے، غین مطلب غیر منصرف ہوتا ہے. غیر منصرف ذریعہ آپ نے پریویس کلاس نہیں کی تو آپ ریکارڈنگ سنیے گا، تو اس میں آپ کو کافی چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. تو یہاں پہ غیر منصرف یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس اسم کی 3 کنڈیشن ہوتی ہیں، ایک سبجیکٹو کیس، ایک آبجیکٹو کیس اور ایک پوزیسو کیس. حالت فاعلی حالت، مفعولی حالت یا اضافی حالت. تو یس گڈ. تو غیر منصرف کا مطلب یہ ہوتا ہے کچھ اسما ایسے ہوتے ہیں جو تینوں حالتوں میں اپنی ظاہری شکل تبدیل کرتے ہیں. کچھ اسما ایسے ہوتے ہیں جو صرف 2 شکلیں اختیار کرتے ہیں، اور کچھ اسما ایسے ہوتے ہیں جو تینوں کنڈیشنز میں ایک ہی رہتے ہیں دکھنے میں. حالت مفعولی میں بھی، حالت کیا کہیں گے ہم اس کو، حالت سبجیکٹو حالت میں بھی، آبجیکٹو کیس میں بھی، اور پوزیسو کیس میں بھی، تینوں کنڈیشنز میں وہ سیم ہی رہتے ہیں. تو غیر منصرف ہوتے ہیں جو کہ دکھنے میں 2 شکلیں اختیار کرتے ہیں. حالت رفع میں ان کی ایک کنڈیشن ہوتی ہے، یعنی کہ اس کے لاسٹ حرف پہ پیش آتا ہے، اور نصب اور جر میں اس پہ زبر آتا ہے لاسٹ کنڈیشن پہ، جس میں نے ابھی بتایا جہنمو، پھر جہنما اور پھر جہنما. ٹھیک، تو یہ آپ لاسٹ پریویس لیکچرز لینا، اس میں آپ کو انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گا. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ عریسن دھولا، عروسن دلہن، شدیدن سخت، سوکن بازار، حلون میٹھا. یہ سب آپ کو یاد کرنے ہیں ضرور. ٹھیک ہے. پاکستان غیر منصرف بھی ہے اور سمائی بھی ہے. ملکوں کے نام اکثر یہ ہم نے ملکوں کے نام 2 جگہ پڑھے ہیں، تو غیر منصرف بھی ہوتے ہیں اور پھر سمائی بھی ہوتے ہیں. اسی طریقے سے عین پیئر کی صورت میں بھی ہے، اس کے علاوہ یہ سمائی بھی ہے. نجارن کہتے ہیں بڑھئی کو، قارن کہتے ہیں نان بائی کو، خیاطن کہتے ہیں درزی کو. ٹھیک ہے. اللہ دونوں کی دونوں مبنی ہے، یعنی کہ تینوں کنڈیشنز میں سیم رہتے ہیں. یہ ساری وکیب آپ کو یاد کرنی ہے. اور
मैं चाहूंगी कि आप लोग ये याद करके, या तो मैं एक डे रख लूंगी ताकि वोकैबुलरी आप लोगों से सुनी जा सके, या तो हम ऑनलाइन ही कुछ इस तरीके से सेटिंग करते हैं कि आप लोगों से ऑनलाइन में वोकैब सुनूं, मैं आपको अनम्यूट करूं और आप लोग मुझे रैंडम भी उसकी मीनिंग बताएं, बट नोट्स वगैरह बंद करके, ठीक है, ताकि आपकी प्रैक्टिस भी होती रहे, और जब तक आप वोकैब याद नहीं करेंगे तो आप आगे आपको फिर आसानी रहेगी। तो ये चीज़ हमने देखी है। अच्छा, इससे रिलेटेड क्वेश्चन में कुछ और भी कहा गया है, वो हम अब फिलहाल नहीं देख रहे हैं। आपका सिर्फ होमवर्क ये है कि आप इन तमाम की तमाम वोकैबुलरी को याद करने हैं, जो कि पेज नंबर 8 के ऊपर है। ठीक, अब हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं, जो कि है हमारा अदद, नंबर या प्रेजेंटेशन से स्टार्ट कर रहे हो हम, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो, और फिर हम उसको नोट से भी डिस्कस कर लेंगे इंशाल्लाह। अदद, जैसे कि हमने देखा इसम के 4 पहलू में से हम हालत तमकीज पढ़ चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, जिन्स हम पढ़ चुके हैं कल, और आज हमने उसका थोड़ा और डीप स्टडी कर ली नोट से। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना अदद। अरबी के अंदर अदद 3 किस्म के होते हैं, एक वाहिद सिंगुलर, तस्निया या मुसन्ना, डुअल और फिर जमा। इस चीज को आज हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे अपनी क्लास में। अदद के लिहाज से इसम की 3 किस्में हैं, वाहिद सिंगुलर, मुसन्ना डुअल या प्लूरल जमा। वैसे तो इसको कहते हैं हम मुसन्ना ही कहते हैं, और मुसन्ना बनाने के अमल को, दो बनाने, किसी इसम को दो बनाने के अमल को तस्निया कहा जाता है। किसी इसम के दो बनाने के अमल को तस्निया कहा जाता है। तो अगर मैं तस्निया कहूँ तो भी आप समझ जाइएगा डुअल, और अगर मुसन्ना कहूँ तो भी आप समझिएगा डुअल। वैसे मुसन्ना जो है वो मुसन्ना बनाने का जो अमल है वो तस्निया कहलाता है। अब हमें सीखना ये है कि देखिए, हमने अभी तक जितने भी अस्मा पढ़े, जो मैंने अभी चार्ट में आपको दिखाए थे, वो तमाम के तमाम वाहिद थे। हमें उनको अब डुअल बनाना है, ठीक है, मुसन्ना बनाना है। तो अब हम बात करेंगे कि हर वाहिद इसम मुसन्ना किस तरीके से बनता है। इसको बनाने के कुछ रूल्स हैं। वो रूल्स क्या है? इसम के आखिरी हर्फ को जबर देकर, कोई भी इसम हो, मुस्लिम हो, मोमिन हो, कबीरुन हो, कोई भी इसम हो, उसके लास्ट के वर्ड को, चाहे वो मुनसरिफ हो चाहे वो गैर मुनसरिफ हो, ठीक है, चाहे वो मबनी, तो खैर मबनी को फिलहाल छोड़ दो, इसम के आखिरी हर्फ को हमें क्या देना है? जब्र देना है। जैसे मुस्लिम बोले तो क्या हो जाएगा? मुस्लिमा। मुस्लिमा कर दिया हमने। उसके बाद हमने क्या करना है? हालत रफ में अलिफ और नून मकसूरा यानी ये वाली नून का इजाफा, हालत रफ में अलिफ और नून मकसूरा यानी जेर वाली नून का इजाफा। अरबी के अंदर जेर को कसरा कहते हैं, काफ, सीन, रे और फिर हे। काफ, सीन, रे और हे कसरा कहते हैं जेर। मकसूर जिसको जेर दी गई हो, मकसूरा जिसको जेर दी गई हो। तो हालत रफ में अलिफ और नून मकसूरा यानी जेर वाली नून का इजाफा कर देंगे। जैसे मुस्लिम, उनसे ये क्या बन गया? मुस्लिमानी। देखिए, लास्ट वर्ड को हमने क्या किया? आखिरी हर्फ को जबर देकर, तो मुस्लिम उनका लास्ट वर्ड क्या था? मीम। मीम को हमने यहाँ से तनवीन हटा के अलिफ दिया, ये देखिए मीम को अलिफ दिया। उसके बाद हमने अलिफ का इजाफा किया, ये अलिफ आ गया, अलिफ यानी जिसपे कोई भी हरकत ना हो। उसके बाद नून मकसूर, मकसूरा, ये नून और उसके नीचे जेर लगा दी, तो ये क्या बन गया? अब अगर कहीं पे लिखा हुआ है मुस्लिमानी, इसका मतलब दो मुसलमानों की बात हो रही है। यहाँ पे दो का वर्ड के लिए अलहदा से कोई वर्ड नहीं बना, बल्कि ये जो लास्ट की लास्ट की कंडीशन आपको नजर आ रही है, चेंजेस नजर आ रही है, आने वाला जो साउंड आ रहा है, इसका मतलब यहाँ पे दो मुसलमानों की बात हो रही है। इससे रिलेटेड हम एक इबारत भी अभी डिस्कस करेंगे, बहुत प्यारी हदीस है वो, जो कि अभी हम डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, ये तो था हालत रफ में। हालत नस्ब और जर में हम क्या करेंगे? हालत नस्ब और जर में भी लास्ट हर्फ को तो हमें जबर ही देना है, ठीक है, इसम के आखिरी हर्फ को जबर देकर, जैसे मुस्लिम का तो ये हो जाएगा मुस्लिमा। उसके बाद क्या करेंगे? याए साकिन, या ऐड करेंगे जिसके ऊपर सुकून लगा देंगे, साकिन लगा देंगे, और नून मकसूरा वही जेर वाली नून का इजाफा कर देंगे। एग्जाम्पल देख लें, मुस्लिम से मुस्लिमैनी, मुस्लिमैनी,
یہ میم کے اوپر ہم نے کیا کیا؟ زبر دیا، میم کو ہم نے زبر دے دی. اس کے بعد یا ساکن، یہ یا اور پھر اس کے اوپر ساکن. اس کے بعد مکسور نون کا اضافہ، یہ مکسور نون کا اضافہ. مسلم سے مسلمانی حالت رفع میں، اور مسلم سے مسلمینی نصب اور جر میں. تو اگر میں اس کی کہوں کہ گردان کریں تو آپ کیا کریں گے؟ میرے ساتھ مجھے غور سے سنیے گا. مسلمن، مسلمن، مسلمین. یہ میں نے پڑھی ہے واحد، اور واحد کی تینوں کنڈیشنز پڑھ لی، فاعلی بھی، مفعولی بھی اور اضافی بھی، حالت رفع بھی، نصب بھی اور جر بھی. مسلمن، مسلمن، مسلمین. لیکن یہ سنگولر تھا، واحد تھا. اب میں آ رہی ہوں مثنیٰ کی طرف. مسلمانی، مسلمینی، مسلمینی. مسلمانی، مسلمینی، مسلمینی. اسی طریقے سے کوئی دوسرا ورڈ اٹھا لیں. مومنن، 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 مومنانی، مومنینی، مومنین. کاذبن، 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 کاذبانی، کاذبینی، کاذبینی. تو ابھی تک ہم نے ایک اسم کو 6 طریقے سے کس طرح پڑھتے ہیں وہ سیکھا ہے. کافرن، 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 کافرانی، کافرینی، کافرینی. فاسقن، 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 فاسقانی، فاسقینی، فاسقین. یہ 6 کے 6 اسما کس طریقے سے بنتے ہیں؟ حالت رفع، نصب اور جر میں واحد میں، اور حالت نصب جر اور حالت رفع، نصب اور جر میں مثنیٰ میں. تو یہ ہم نے ابھی پڑھنا سیکھا ہے. اس کی اور ایگزامپلس بھی آپ دیکھ لیں یہاں پر. بابن، ایک سیکنڈ رکیے گا ذرا. جی، باب کہتے ہیں دروازے کو. بابن، بابانی، بابینی، بابینی. یہ بابن، یہ یہاں پہ اس کالم میں جو ورڈز ہیں وہ اسما ہے، وہ واحد ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ ساری کی ساری مثنیٰ ہے. بابن ایک دروازہ، بابانی دو، بابینی، بابینی یہ بھی دو ہے لیکن نصب اور جر. پھر طالبن، طالبانی، طالبانی، طالبینی، طالبینی. طالب علم کو کہتے ہیں طالبن. ٹھیک ہے، دو طالب علم، پھر دو طالب علم، دو طالب. جنتن، جنتانی، جنتینی، جنتین. یہ جو گول تا ہوگا نا، جب اس گول تا کو ہم مثنیٰ میں تبدیل کریں گے تو یہ جو دوسرا والا تا ہوتا ہے اس تا میں تبدیل ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ الف کا اضافہ ہوگا حالت رفع میں، اور نصب اور جر میں یا ساکن اور نون مقصور نون کا اضافہ ہوگا. ٹھیک ہے، تو امید ہے کہ یہ چیز آپ کو کلیئر ہوگی. اگر اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی آپ کو کوشچن ہے ابھی تک تو آپ پوچھ سکتے ہیں. بابن، بابانی، بابینی، بابینی. طالبن، طالبانی، طالبینی، طالبینی. جنتن، جنتانی، جنتینی، جنتین. اچھا، اس کا بھی آپ 3 کنڈیشنز لکھ سکتے ہیں بے شک اپنی پریکٹس میں. جیسے بابن، بابن، بابن. پھر بابانی، بابینی، بابینی. پھر طالبن، طالبن، طالبین. طالبانی، طالبینی، طالبینی. جی، نصب اور جر ایک ہی جیسے ہوں گے. پھر وہی بات جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتائی تھی غیر منصرف اسما کے جب ہم پڑھ رہے تھے تو میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ کچھ اسما آگے بھی اس طرح آئیں گے جو کہ ایک جیسے ہوں گے. تو ہمیں کیسے پہچان ہوگی کہ سینٹینس میں یہ سنگولر حالت نصب میں یا حالت جر میں. تو ہم کانٹیکسٹ لے کے پہچانیں گے، مفہوم دیکھ کے ہمیں پتہ لگے گا کہ یہ نصب میں استعمال ہو رہا ہے یا حالت جر میں یہاں پر استعمال ہو رہا ہے. تو اس لیے آپ کو پریشان نہیں ہونا. انشاءاللہ ہم اس کو سیکھ جائیں گے آہستہ آہستہ انشاءاللہ. ٹھیک ہے، دونوں میں ایک جیسا رہے گا. ٹھیک ہے، جنتن، جنتانی، جنتینی اور پھر جنتینی. یہ دیکھیں ایک میں نے حدیث اٹھائی لی ہے اور یہ بہت خوبصورت ہے اور اس کی میننگ مجھے آپ لوگوں نے بتانی ہے. کوشش کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آئے گی. درج حدیث میں مثنیٰ اسما کی نشاندہی کریں اور ان کے واحد اسما بھی لکھیں. درج حدیث میں پہلے تو آپ کوشچن سمجھے اچھی طریقے سے.
जो हदीस में भी आपको दिखाऊंगी उसमें आपको क्या करना है, मुसन्ना अस्मा, यानी कि वो अस्मा जो कि मुसन्ना हो, डुअल वाले हो। और डुअल की पहचान क्या है, या तो उसके लास्ट हर्फ पे अलिफ और नून आए, या तो उसके लास्ट हर्फ पे क्या है, याए साकिन और जेर वाली नून। तो ये तो आपको पहचाननी है, ये तो चीजें आपको उठानी है। दूसरा निशानदही करनी है इनकी, इनके वाहिद अस्मा भी लिखते हैं। फिर वाहिद अस्मा कैसे लिखेंगे, ये दो चीजें हटा देंगे और जो लास्ट वर्ड था उसके ऊपर तनवीन लगा देंगे, या अगर गैर मुनसरिफ है तो सिंगुलर हरकत लगा देंगे आप। ठीक है, मैं आपको दिखाती हूँ। कलिमतानी हबीबतानी इलर रहमानी खफीफतानी अलल लिसानी। मुश्किल वर्ड की मीनिंग मैं आपको बता देती हूँ। थकीलतानी फिल मीज़ानी सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। देखें, कलमा से लिख जाइए, जैसे कलमा तो ठीक है, कलमा से है कलिमतानी, कलमा कहते हैं बात, ठीक है। हबीब कहते हैं खूबसूरत को, अच्छे को, बहुत प्यारे को। कलिमतानी हबीबतानी यानी कि दो कलमे बहुत बहुत खूबसूरत है। इला रहमानी, रहमान की तरफ। इला इज अ प्रीपोजिशन, जैसे मैंने आपको बताया ना, हर्फ, जब हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था, एक इसम होता है, एक फेल होता है और एक हर्फ होता है। और हर्फ को अपने मायने वाज़ेह करने के लिए किसी न किसी इसम या फेल की जरूरत होती है। तो यहाँ पे एक इसम रहमान और रहमान के साथ ये आया है जो कि इस रहमान को वाज़ेह कर रहा है। तो ये एक हर्फ, इसके मायने होते हैं की तरफ। तो दो कलमे बहुत खूबसूरत है रहमान की तरफ। खफीफतानी, खफीफ कहते हैं हल्के को, अरबी उर्दू में भी हम ये वर्ड यूज करते हैं खफीफ का वर्ड। वो दोनों के दोनों खफीफ हल्के हैं। अला, अला भी जो है ये हर्फ है, और इस हर्फ को की मीनिंग वाज़ेह हो रही है इस लिसान से। लिसान किसको कहते हैं, लिसान भी उर्दू में हम कभी कभी यूज करते हैं, वैसे अरबिक का वर्ड है। लिसान कहते हैं जुबान को, ठीक है। लिसान कुरान, कुरान की जबान। लिसान निसा, औरतों की जबान, ठीक है। लिसान कहते हैं जबान को। अलन लिसानी, जबान पर, इसके माने होते हैं पर। इला की मतलब होते हैं की तरफ, और आला का मतलब होता है पर। दुरूद शरीफ के अंदर भी आता है ये आला का वर्ड, इसका मतलब होता है पर। तो दो कलमे बहुत खूबसूरत है अल्लाह ताला की तरफ, रहमान की तरफ। खफीफतानी, दोनों के दोनों हल्के हैं। अलल लिसान, जबान पर। सकीलतानी, सकील कहते हैं भारी को, सकील कहते हैं भारी को। फिर मीजान, मीजान में, अब ये फी भी जो है हर्फ है, फी का मतलब होता है में। मीजान में, मीजान किसको कहते हैं, तराजू को कहते हैं। सूरह रहमान में इसका जिक्र है। मीजान उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं वर्ड, मीजान कहते हैं तराजू को। फिल मीजान, मीजान में, तराजू में। लेकिन वो क्या है, भारी है। वो दोनों के दोनों कलमात भारी हैं। फिल मीजान, मीजान में। और वो कौन से हैं, हमारा टाइम खत्म हो रहा है, लेकिन मैं 5 से 7 मिनट आप लोगों के ऊपर लूंगी ताकि ये कंप्लीट हो जाए और आप ये एक्टिविटी भी कर लें साथ के साथ। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। पाक है अल्लाह और उसी की तमाम हमद है। पाक है अल्लाह जो कि बहुत अजीम है। तो उम्मीद है कि हदीस आपको समझ में आई होगी। अब जल्दी से मुझे इसकी ये जो क्वेश्चन लिखा हुआ है इससे रिलेटेड इसके मुझे आंसर दें कमेंट में। दर्ज हदीस में से मुसन्ना अस्मा की निशानदही करें। अब आपको इनमें से मुसन्ना अस्मा की निशानदही करके मुझे बताना है, और फिर इसके वाहिद अस्मा भी लिखने हैं। जल्दी से मुझे कमेंट में बता दीजिए आप लोग। कितनी प्यारी हदीस है ये। कलिमतानी है, जी बिल्कुल। गणेश आपने बिल्कुल ठीक जवाब दिया। आसिमा ने बिल्कुल ठीक दिया। आसिमा प्राइवेट में रिप्लाई दिया मुझे। जी बिल्कुल, एब्स्ट्रैक्ट ने बिल्कुल परफेक्ट आंसर दिया है। जी गणेश ने वंस अगेन एब्स्ट्रैक्ट गुड, वेरी वेल डन। जी बिल्कुल, बिंत सदाकत आपकी जवाब की मैं मुंतज़िर हूँ। जी बिल्कुल, जी फरहत कुलसुम, नरेश,
AG12। जी बिल्कुल आसिमा, आपने बिल्कुल ठीक जवाब दिया है। नहीं, मीज़ानी तो नहीं है। मीज़ान तो कंप्लीट एक वर्ड है। ये इसमें जो मीज़ान के अंदर आनी आ रहा है ना, ये इसका आनी नहीं है, मुसन्ना का आनी नहीं है, क्योंकि मीज़ान तो खुद मेज़ मेज़ तो कोई वर्ड नहीं होता ना, मीज़ुन तो कोई वर्ड नहीं होता, मीज़ान तो कंप्लीट एक वर्ड है। जैसे जी जी जी, आंटी साले ने बिल्कुल ठीक किया है। आसिमा बिल्कुल ठीक। नहीं, वो भी नहीं है, लिसानी भी नहीं है। लिसान भी पूरा कंप्लीट एक वर्ड है। जैसे उस्मान है, ठीक है, सलमान है, उसके आखिर में भी अलिफ नून आ रहा है, तो हमने उसको उसका वाहिद नहीं बनाया। उसका वाहिद क्या होता है? इसीलिए इस हदीस में ये क्वेश्चन इस तरह लिखा है, ये जो इसकी एक्सरसाइज है कि इनके वाहिद अस्मा भी लिखें। तो जब आप उसके वाहिद अस्मा निकालेंगी ना, तो आपको खुद ही पता लग जाएगा कि ये क्या है, मुसन्ना है। जैसे कि लिसान का वाहिद अस्मा नहीं मिल रहा, मीज़ान का भी हमें वाहिद अस्मा नहीं मिल रहा, इसम नहीं मिल रहा, तो उससे हमें पता लग रहा था। जी बिल्कुल ठीक है। जी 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 बिल्कुल ठीक आसमा। ये जो रात में बिल्कुल ठीक किया। फरहत कुछ तो नरमीन आज कुछ रिप्लाई नहीं कर रही, खामोश है। क्यों भाई नरमीन? जी बिल्कुल, अब आया नरमीन का रिप्लाई, बिल्कुल ठीक आया है। किसका वाहिद इस्म अल्लाह है? F12। जी ठीक है, फरहत कुलसुम साहबा। जी जी जी, ये वाहिद अस्मा है। अल-लिसानी और मीज़ानी, ये दोनों के दोनों वाहिद इस्म है। और ये जी वाहिद है, इनका तस्निया नहीं है यहाँ पे, ये सिर्फ वाहिद ही है। ये बहुत अच्छी तवज्जो दिलाइए एक हमारी साथी ने। यहाँ पे कुछ अस्मा वाहिद भी इस्तेमाल हुए हैं जिनके तस्निया यहाँ पर नहीं है, जिनकी मुसन्ना यहाँ पर नहीं है, जो सिर्फ और सिर्फ वाहिद ही इस्तेमाल हुए हैं यहाँ पे। माशाल्लाह माशाल्लाह, अच्छी बात है। मेरे सारे करेक्ट हैं, मुझे वाहिद नहीं बनाने आ रहे हैं। वाहिद आपको इसलिए बनाने नहीं आ रहे जरिश, क्योंकि आपने प्रीवियस लेक्चर नहीं लिया। कोई बात नहीं, आप ओल्ड रिकॉर्डिंग सुन लेना, उसमें से ग्रुप में से ड्राइव में मैंने सेंड किए। फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में ना आप करोगी अच्छी तरीके से, मुझे उम्मीद है। ठीक है, डोंट बी वरी अबाउट इट। अभी बताइए। जी बिल्कुल ठीक कहा नरमीन आपने। इसका जो वाहिद होगा वो हबीबतुन हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि तानी आ रहा है ना, हबीबत तानी, तो ता जो है वो जब इस उसमें जाएगा वाहिद में, तो ता के ऊपर दो पेश लग जाएंगे, तो ये हबीबतुन हो जाएगा। बाकी आपने ठीक बताया, बस जो आपने वाहिद बताया ये हबीबतुन हो जाएगा, बाकी ठीक है। इसी तरीके से कलिमा तानी जो बोल रहे हैं, तो इसमें कलिमा तुन हो जाएगा इसका वाहिद, कलिमा तुन, ठीक है, वाहिद, और इसका मुसन्ना कलिमतान ही लिखा हुआ है, ठीक है। इसी तरीके से ता यानी कि लास्ट पे दो पेश लगा दें तो हबीबतुन हो जाएगा, वाहिद और हबीबतान। इला तो हर्फ है, ठीक, और रहमान जो है वो एक वाहिद इस्म है। जी बिल्कुल, आयशा साले ने बिल्कुल ठीक जवाब दिया है।
मैम बस यही है मुसन्ना। जी बिल्कुल ठीक, ऐसे ही है। खफीफतानी, खफीफतुन, इसका क्या हो जाएगा, वाहिद हो जाएगा, और खफीफतानी ये मुसन्ना, खफीफतुन इसका वाहिद है। इसी तरीके से सकीलतुन वाहिद है, सकीलतानी मुसन्ना है। आपने तमाम जवाब ठीक दिए, 1 2 3 एंड 4। 4 हमारे पास यहाँ पे मुसन्ना है, और उनके जो वाहिद आपने बताए वो भी बिल्कुल ठीक बताए। और ये हदीस भी बहुत प्यारी है, इसका इस्तेमाल भी करें हम लोग उठते बैठते चलते फिरते, कि दो कलमे अल्लाह ताला की नज़र में अल्लाह ताला को बहुत पसंद है, और वो ज़बान पे तो हल्के हैं, यानी कि बहुत जल्दी से हम लोग उसको अदा कर देते हैं, और है भी बहुत छोटे, लेकिन मीज़ान में जब तराजू में इसको तोला जाएगा तो ये बहुत बहुत भारी है। हमें चाहिए कि हम इन कलमात का जिक्र करें सुबह और शाम, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। ठीक, तो आज की क्लास का इख्तिताम करते हैं। इससे रिलेटेड आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मालूम कर लें। इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप पूछ लें, क्योंकि क्लास खत्म होने वाली है। ये सब वाहिद इस्म मुनसरिफ है या गैर मुनसरिफ, मैं भी ऐसे ही तब्दील होंगे। जी, मुनसरिफ में भी ऐसे ही तब्दील होंगे, और गैर मुनसरिफ में भी ऐसे ही तब्दील होंगे। और ये जो हमने अभी मीनिंग की है, इन सबके वाहिद जो है वो मुनसरिफ है। जैसे कलिमतुन मुनसरिफ है, ठीक है, हबीबतुन ये भी मुनसरिफ है, खफीफतुन ये भी मुनसरिफ है, और सकीलतुन ये भी मुनसरिफ है, अस्मा है। ठीक, और जी, और इसके अलावा अगर हम गैर मुनसरिफ अस्मा के भी चेंजेस लेकर आएंगे वाहिद से मुसन्ना के अंदर, तो उसमें भी इसी तरीके से ही चेंजेस आएंगी, मुनसरिफ गैर मुनसरिफ दोनों। ठीक, वही है कि अगर कुछ मालूम करना है तो आप लोग पूछ लें। आज का लेक्चर क्लियर है? तो ऐसी चीज जो कि समझ ना आई हो अब तक आज की क्लास में। आई थिंक सबको क्लियर है। मुसन्ना में ता को जरूरी है कि एक और नहीं, जरूरी तो नहीं है। ये इस हदीस में ता वाले ही थे, ता से हटकर भी हो सकते हैं। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दी थी मोमिनुन वाली, मोमिनुन, मोमिनन, मोमिनिन, मोमिनानी, मोमिनैनी, मोमिनैनी। ता जरूरी नहीं है। ता तो जो मोनस वाला होगा ना, गोल ता, फिर उससे बन रहा था ये जरूरी नहीं है। ता का लफ्ज जरूरी नहीं, मुसन्ना में ता का लफ्ज जरूरी नहीं है। हम एक बात बता दें, आपके मैंने सबको एंड पर साकिन किया है, क्या ये दुरुस्त है? नहीं, सब साकिन नहीं होंगे, उसका एराब पढ़ा जाएगा। जैसे अगर मुसन्ना है तो लास्ट के लफ्ज के ऊपर नस्ब और जर में ज़ेर आएगा, ठीक है, और रफ्त में भी